क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान की 77 साला हिस्ट्री में कौन कौन सा सहाफ़ी फौज की मुखालफत में बोलता रहा है, किसे चुप करवा डाला गया और कौन आखिर वक्त तक फौजी आमिरों के खिलाफ मुज़ाहमत करता रहा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आज़ादी से लेकर आज के दिन तक मौलाना ज़फ़र अली खान से लेकर इमरान रियाज खान तक बदतरीन रियासती जबर और तशद्दुद सहने वाले बेबाक सहाफ़ियों के बारे में जानने वाले हैं। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स और मैं हूं किंजा फरमान। मेरे इंस्टा अकाउंट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो लेट्स बिगिन। आज़ादी से लेकर आज के दिन तक पाकिस्तान में ऐसे सैकड़ों सहाफ़ी गिनवाए जा सकते हैं कि जिन्होंने हुकूमत वक्त की मदासराई ना करने के जुर्म में, या फिर यूं कह ले कि सच बोलने की पादाश में हथकड़ियां लगाकर शहर शहर फिराया गया। जद्दोजहद आज़ादी के हीरो मौलाना ज़फ़र अली खान को अगर हम पाकिस्तान का सबसे बड़ा सहाफ़ी कहें तो ये दुरुस्त होगा। उन्हें बरतानवी राज में 5 साल की कैद बामुशक्कत सहना पड़ी। उस दौर में चलने वाली शायद ही कोई तहरीक हो जिसमें मौलाना ज़फ़र अली खान ने मारे ना खाई हो और उनके ज़मींदार अखबार पर पाबंदियां ना लगाई गई हों। आज़ादी के बाद भी उनकी ज़िंदगी तहरीक लगती थी। बाबाए सहाफ़त मौलाना ज़फ़र अली खान नवंबर 1956 में लाहौर में फौत हुए। दोस्तों, आपने ये मशहूर मिसरा तो ज़रूर सुना होगा कि उर्दू का जनाजा है ज़रा धूम से निकले। ये नज़म मशहूर शायर और सहाफ़ी रईस अमरोहवी की तख्लीक थी। कई अशरों तक रोज़नामा जंग से वाबस्ता रहने वाले रईस अमरोहवी कराची में लसानी फसादात की भेंट चढ़ गए। उन्हें 22 सितंबर 1988 को गार्डन ईस्ट में उनके घर में किसी नामालूम शख्स ने कत्ल कर दिया था। यहाँ मैं आपको बताती चलूं कि रईस अमरोहवी जॉन एरिया के भाई थे। भुट्टो साहब के पसंदीदा मिनिस्टर मौलाना कौसर न्याजी का ताल्लुक भी सहाफ़ी बरादरी से था। वो पहले तो जमाते इस्लामी के साथ थे, लेकिन बाद में पीपल्स पार्टी में शामिल हुए। ये कौसर न्याजी ही थे जो 1953 की तहरीक ख़त्म नबूवत में पेश थे। वो अपने सहाफ़ती करियर में कई बार गिरफ्तार हुए और जेलों में कैद रहे। मौलाना ज़फ़र अली खान के शागिर्द खास आगा शोरिश काश्मीरी पाकिस्तानी सियासत और सहाफ़त का एक मुस्तकिल बाब है। वो अयूब खान के दौर में कैद थे तो उन्होंने जेल में 45 दिन तक भूख हड़ताल की थी। वो अपने सहाफ़ती सफ़र में दर्जनों मरतबा पाबंदे सिलासल हुए और मारे खाते रहे। दोस्तों, आपने आगा शोरिश काश्मीरी से मंसूब ये मशहूर शेर तो ज़रूर सुना होगा, मेरे वतन की सियासत का हाल मत पूछो, गिरी हुई है तवाइफ तमाशबीनों में। शोरिश काश्मीरी कहा करते थे, हमारे मिनिस्टर्स दिन को काबीना का इजलास अटेंड करते हैं, रात को किसी समीना का ग्लास अटेंड करते हैं। अपने ज़माने के डिक्टेटर्स के खिलाफ लिखने वाले सहाफ़ी और मशहूर शायर हबीब जालिब हर दौर में मारे खाते रहे। ये शायर अवाम हबीब जालिब ही थे जिन्होंने अयूब खान के ज़माने में लिखा था कि ऐसे दस्तूर को सुबह बेनूर को मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता। जनरल यहिया ने जब मशरकी पाकिस्तान में बसने वाले बंगालियों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू किया तो एक शाम हबीब जालिब ने माल रोड पर कहा था, मोहब्बत गोलियों से बो रहे हो, वतन का चेहरा खून से धो रहे हो, गुमा तुमको के रास्ता कट रहा है, यकीन मुझको के मंजिल खो रहे हो। और जब एक मरतबा जनरल ज़ियाउल हक ने अक़वाम मुत्तहिदा के फोरम पर कश्मीर के हक में पुरजोश तकरीर की थी तो उस मौका पर ये जालिब ही थे जिन्होंने अपना दुख कुछ यूं बयां किया था, सरे मेंबर वो ख्वाबों के महल तामीर करते हैं, इलाजे गम नहीं करते फ़कत तकरीर करते हैं, हंसी आँखों मधुर गीतों के सुंदर देश को खोकर मैं हैरान हूँ वो ज़िक्र वादी कश्मीर करते हैं। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि शायर अवाम हबीब जालिब ने सिर्फ फौजी आमिरों के खिलाफ अलमे बगावत बुलंद किया हो। उन्होंने अपने दौर के हर हुक्मरान को आईना दिखाया, चाहे वो कोई वर्दी वाला हो या फिर जमहूरी। मिसाल के तौर पर एक मौका पर हबीब जालिब ने लिखा था, मैं पिसरे शाह नवाज हूँ, मैं पिदरे बेनज़ीर हूँ, मैं निक्सन का गुलाम हूँ, मैं कायदे अवाम हूँ, मैं शराबियों का पीर हूँ, मैं लखपति फ़कीर हूँ, विस्की भरा एक जाम हूँ, मैं कायदे अवाम हूँ, देखो मेरे अमाल को, मैं खा गया बंगाल को, मैं फिर भी नेक नाम हूँ, मैं कायदे अवाम हूँ,
مارشل لاء کے دور میں نامور ترقی پسند شاعر احمد فراز نے اپنے شعرا آفاق نظم پیشہ ور قاتلوں لکھی تھی تو انہیں بھی اس کی قیمت چکانی پڑی۔ یاد رہے کہ پی ٹی آئی کے سینیٹر شبلی فراز ان کے صاحبزادے ہیں۔ پنجاب یونیورسٹی کے مایہ ناز پروفیسر اور کالم نگار وارث میر نے ایوب خان سے لے کر جنرل ضیاء کا زمانہ دیکھا۔ جنرل ضیاء کے دور میں حامد میر کے والد پروفیسر وارث میر مزاحمت کی علامت تھے، لیکن انہوں نے کبھی اصولوں پر سمجھوتا نہیں کیا۔ ایک روز وارث میر کے بیٹے پر قتل کی جھوٹی ایف آئی آر کاٹی گئی اور پھر دنیا نے دیکھا کہ شدید ذہنی اذیت کا شکار ہو کر پروفیسر وارث میر جولائی 1987 میں صرف 48 سال کی عمر میں چل بسے۔ سال 1999 میں نواز شریف کے خلاف رپورٹنگ کرنے کے جرم میں نجم سیٹھی نے کڑا وقت جھیلا۔ ان پر غداری کے مقدمے تک بنائے گئے اور انہیں آدھی رات کو ان کے گھر سے تذلیل کے ساتھ گرفتار کیا گیا۔ نجم سیٹھی کے ساتھ یہ پہلی بار نہیں ہوا تھا۔ یہ بات ہے جنرل محمد ضیاء الحق کے دور کی کہ جب جسٹس منیر کی کتاب نجم سیٹھی کے اشاعتی ادارے سے پرنٹ ہوئی، جس کے جرم میں نجم سیٹھی کو جیل کی ہوا کھانی پڑی تھی۔ آج کی بات کریں تو سابق نگران وزیر اعلیٰ پنجاب اور چیئرمین پی سی بی نجم سیٹھی میاں نواز شریف کے قریبی ساتھی ہیں، جبکہ نجم سیٹھی کی اہلیہ جگنو محسن مریم نواز کی سیاسی اتالیق ہے۔ حامد میر کو ہر دور میں آزمائشوں سے گزرنا پڑا۔ اگر عمران خان کے دور میں حامد میر کی زبان بندی ہوئی تو حیران مت ہو، کیونکہ نواز شریف نے 90 کی دہائی میں حامد میر کو نوکری سے نکلوایا تھا۔ آپ کو یہ یاد ہوگا کہ ایک موقع پر کراچی میں حامد میر گولی لگنے سے شدید زخمی ہو گئے تھے۔ اس وقت حامد میر اور ان کے جیو نیوز نے آئی ایس آئی کے ڈی جی جنرل ظہیر الاسلام کو اس کا ذمہ دار ٹھہرایا تھا۔ عمران خان کے دور میں ڈاکٹر شاہد مسعود کو پی ٹی وی کرپشن کیس میں گرفتار کیا گیا تھا اور انہیں ہتھکڑیاں لگا کر عدالتوں میں گھمایا جاتا رہا۔ عمران خان کے اقتدار سے ہٹائے جانے کے بعد درجنوں ایسے صحافی ہیں جنہوں نے ریاستی جبر اور تشدد برداشت کیا۔ چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہوئے کتنے ہی صحافیوں کو گھروں سے اٹھایا گیا اور ان پر بدترین ٹارچر کیا گیا۔ آج سے 2.5 سال قبل 23 اکتوبر 2022 کے روز پاکستان کے نامور انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ارشد شریف کو کینیا میں موت کی نیند سلا دیا گیا۔ ارشد شریف رجیم چینج کے بعد پاکستان چھوڑنے پر مجبور ہوئے تھے اور وہ دبئی اور لندن میں رہتے رہے۔ کسی کے آگے نہ جھکنے والے ارشد شریف اپنے جاندار تجزیوں اور حالات حاضرہ پر بے باک تبصروں کی وجہ سے شہرت رکھتے تھے۔ وہ کسی کی دھمکیوں سے نہ ڈرتے اور وہ ہمیشہ کھل کر بات کرتے۔ آرمی بیک گراؤنڈ رکھنے والے ارشد شریف کی بیوہ جویریہ ارشد آج بھی انصاف کی منتظر ہیں۔ پچھلے 3 سالوں میں ریاستی جبر برداشت کرنے والوں میں ویسے تو درجنوں صحافی شامل ہیں، لیکن جو زیادہ مشہور ہیں ان میں عمران ریاض خان، اوریا مقبول جان، ایاز امیر، ڈاکٹر معید پیرزادہ، صابر شاکر، آفتاب اقبال، لیفٹیننٹ جنرل امجد شعیب، وجاہت سعید خان، سمیع ابراہیم اور جمیل فاروقی کے نام دیے جا سکتے ہیں۔ ان میں سے زیادہ تر بیرون ملک شفٹ ہو چکے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ریٹائرڈ بیوروکریٹ اور تجزیہ نگار اوریا مقبول جان ہی تھے جو عمران خان کے دور میں جنرل باجوہ سے منسوب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خواب سنایا کرتے تھے، لیکن پھر کپتان کے اقتدار سے ہٹائے جانے کے بعد انہیں بھی سنگین نتائج بھگتنے پڑے اور وہ ایک عرصے تک جیل میں ٹارچر برداشت کرتے رہے۔ دنیا ٹی وی سے وابستہ صحافی اور تجزیہ کار ایاز میر عمران خان کی سپورٹ میں آگے نظر آتے۔ ایک موقع پر ایاز میر نے عمران خان کے روبرو جنرل قمر جاوید باجوہ اور دیگر جنرلز کو پراپرٹی ڈیلر تک کہہ دیا تھا، اور پھر آپ نے ٹی وی سکرینز پر دیکھا کہ اگلے روز ان پر نامعلوم افراد نے دھاوا بولا تھا۔ انہیں خوب پیٹا گیا، کپڑے پھاڑ دیے گئے اور ان کا موبائل اور بٹوا تک غائب کر دیا گیا۔ وہ 2024 کے الیکشن میں عمران خان کے امیدوار تھے، جہاں وہ 13,000 ووٹوں کے فرق سے الیکشن ہار گئے۔ عمران خان کو ہٹائے جانے کے بعد سے پی ٹی آئی والوں نے فوجی قیادت کو اپنے نشانے پر رکھا۔ ایسے میں جنوبی پنجاب کے نوجوان شاعر افکار علوی کی شاہکار نظم مرشد کو سوشل میڈیا پر بہت زیادہ پذیرائی ملی۔ اس نظم کے ایک شعر مرشد ہماری فوج کیا لڑتی حریف سے، مرشد اسے تو ہم سے ہی فرصت نہیں ملی، پر تو اب گانے بھی بنائے جا رہے ہیں۔ حالانکہ افکار علوی نے اپنی یہ نظم عمران خان کے دور میں لکھی تھی کہ جب کپتان اور جنرل باجوہ ایک پیج پر تھی۔
पेज से याद आया कि उन दिनों में सुहेल वराइश की किताब ये कंपनी नहीं चलेगी का टाइटल पेज जनरल बाजवा को पसंद नहीं आया था और किताब का सारा स्टॉक ही जब्त कर लिया गया। तो फिर उस टाइम पर एक गैर मारूफ राइटर की किताब कंपनी तो यही चलेगी मार्केट में लाई गई थी। आज की बात करें तो उर्दू और सराइकी ज़ुबान के शायर अफकार अलवी का बयान हल्फी सामने आ चुका है, जिसके मुताबिक उन्होंने फ़ौज मुखालिफ शायरी करने से तौबा कर ली है और आइंदा से वो वतन की मोहब्बत पर मबनी नगमे लिखा करेंगे। आप यूं भी कह सकते हैं कि भक्कर से ताल्लुक़ रखने वाले इस नौजवान शायर का सॉफ्टवेयर अपडेट हो चुका है। एक और शायर अहमद फरहाद किसी की धमकी खातिर में ना लाए, जिसके बाद उन्हें गायब कर दिया गया। अहमद फरहाद की गुमशुदगी पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त भी जमा करवाई गई, जिसके बाद वो पेश कर दिए गए। पिछले 2-3 सालों में सबसे ज़्यादा अगर किसी जर्नलिस्ट ने मारे खाए हैं तो वो हैं इमरान रियाज खान, लेकिन अब वो भी पाकिस्तान से बाहर जा चुके हैं। ऐसे में जब नून लीग वालों ने सोशल मीडिया पर जश्न मनाना शुरू किया कि देखो गीला तीतर इमरान रियाज खान मुल्क से भाग गया है, फिर इमरान रियाज ने ये जवाब दिया, डील करके लूटा हुआ माल उठाकर खसूसी तैयारों से फरार होने में और अपने मौक़िफ़ पर डटे रहकर जान हथेली पर रखकर हिजरत करने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप जेल में कैद इमरान खान के भांजे हसन नियाज़ी के फैक्ट्स जानना चाहते हैं तो यहाँ ऊपर क्लिक करें, लेडी डियाना की हिस्ट्री जानने के लिए यहाँ नीचे, और भाई जुनैद जमशेद मरहूम के फैक्ट्स आपको यहाँ मिलेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करें, इलेक्शन बॉक्स सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियोस देखते रहें। अल्लाह हाफिज़ नासिर।